बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आतिफ अतारी, आप मेरा चैनल देख रहे हैं। आतिफ कैसे हो? आज की जो वीडियो है वो है हाउ टू बिल्ड लॉन्ग टर्म एम्पायर फॉर एफिलिएट मार्केटिंग। अब मेरी मुराद लॉन्ग टर्म एम्पायर से क्या है, वो ये है कि आपने ऑडियंस बिल्ड करना है अपने एफिलिएट मार्केटिंग के लिए। जब भी लोगों को पता चलता है कि एफिलिएट मार्केटिंग से सिर्फ एक सिंपल लिंक प्रमोट करना और आपको पैसे मिल जाएंगे, तो लोग क्या करते हैं कि लिंक बनाकर उसको मुख्तलिफ जगहों पर प्रमोट करना शुरू कर देते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, पिंटरेस्ट, यूट्यूब। और उनको एक दो सेल आती है, उसके बाद वो सेल नहीं आती तो फिर वो पैसा लगाते हैं अपनी एड्स के ज़रिए। तो पैसा लगाते हैं, उस वक़्त थोड़ी-सी उनको अर्निंग होती है, लेकिन उसके बाद वो अर्निंग रुक जाती है। तो इस तरह वो मायूस हो जाते हैं कि अब उनका जो है एफिलिएट मार्केटिंग का जो काम है वो ख़त्म हो गया। तो इसके लिए हमें ऑडियंस बिल्ड करना होगा। नाज़रीन, ऑडियंस बिल्ड करने का मतलब क्या है कि आपको एक फ़नल बनाना होगा ऑफ़र प्रमोट करने से पहले। अब मैं कोई भी मसलन क्लिक बैंक की कोई प्रोडक्ट को बताता हूँ आपको कि ये क्लिक बैंक के अंदर मैं इस वक्त लॉगिन किया हुआ मैंने। बिलफर्ज मैं ये 12 मिनट एफिलिएट सिस्टम अगर प्रमोट करना चाहता हूँ, तो लोग क्या करते हैं कि अब ये $98 पर सेल दे रहा है ये कमीशन। लोग क्या करते हैं, इसको प्रमोट पे क्लिक करते हैं और इसका लिंक होप जो है वो बिल्ड करते हैं और उसको उस लिंक को प्रमोट करना शुरू कर देते हैं। तो इस तरह प्रमोट करने से एक तो सेल आती है और उसके बाद फिर वो जो है वो उनका काम ख़त्म हो जाता है। तो हमें ऐसा नहीं करना, हमें ऑडियंस बिल्ड करनी है। ऑडियंस किस तरह बिल्ड करनी है? ईमेल मार्केटिंग के ज़रिए। उसके लिए हमें उस ऑफ़र के लिए से पहले एक ब्रिज पेज चाहिए, जिसे ओपनिंग पेज कहते हैं या लैंडिंग पेज कहते हैं, ठीक है? तो हमें ये सिंपल एफिलिएट फनल आपको नज़र आ रहा है। उसमें क्या होता है, आपके ब्रिज पेज में एक नेम और ईमेल हम उससे सबमिट करवाते हैं अपने ऑडियंस से। और उसके बाद एफिलिएट ऑफर जब वो सबमिट करता है तो फिर उसको थैंक यू पेज या एफिलिएट ऑफर की तरफ ले जाते हैं। तो इस तरह एक तो सब्सक्राइब हो जाता है वो हमारा, और फिर एफिलिएट ऑफर पे भी वो जाके उसमें को खरीदने में कामयाब हो जाता है। हम फर्ज करते हैं अगर 100 हमने सब्सक्राइबर 100 जो है ऑडियंस आया हमारे लैंडिंग के पेज के ऊपर, तो इंडस्ट्री का जो एवरेज चल रहा है ऑप्टिन रेट के, कितने लोग उसमें ऑप्टिन होते हैं, कितने लोग डाटा देते हैं, तो वो 60% है, 50 to 60% है। मान लें कि 100 में से 60 लोग जो है ना ऑप्टिन हो गए हैं, लेकिन उसमें से सिर्फ एक या दो ने आपकी ऑफर खरीदी है, जो कि मान लें $100 की। अगर $100 लगाए हैं तो 60 लोगों ने यूएसए का जो कन्वर्जन रेट है वो तकरीबन $1 में ऑप्टिन होता है तकरीबन। तो अगर वो 60 लोग उसमें ऑप्ट-इन हो गए हैं और एक बंदे ने उस ऑफर को खरीद लिया है, $100 की है, तो आपके वो पैसे पूरे होंगे, ना कुछ लॉस हुआ ना कुछ आपको प्रॉफिट हुआ। लेकिन वो 60 लोगों का डाटा आपको ईमेल जो है वो सब्सक्राइब कर लिया उन्होंने। ये लाइफ टाइम कस्टमर आपके बन के लाइफ टाइम आपको कस्टमर ये बिल्ड हो गए हैं, ये पास डाटा आ चुका है। अब इनको आप लाइफ टाइम जो है प्रमोट कर सकते हो मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स उस निश के अंदर। मसलन आप हेल्थ निश कर रहे हैं, आप वेल्थ निश कर रहे हैं, आप कोई फिटनेस की निश पे काम कर रहे हैं, तो आपको ये एफिलिएट फनल बनाना होगा, ठीक है? अब तीन तरह की इसमें ट्रैफिक होती है, एक पेड ट्रैफिक, एक ऑर्गेनिक ट्रैफिक और एक जो सेंटर में होती है वो ईमेल मार्केटिंग होती है। और जितने भी बड़े-बड़े एफिलिएट गुरुज़ हैं, वो शुरू में पैसा लगाते हैं, ऑप्ट-इन करवा लेते हैं और उन्हीं ऑडियंस को बार-बार जो है मुख्तलिफ जो है प्रोडक्ट्स ऑफ़र करते हैं, उनको दिखाते हैं और इससे वो जो है वो अपना रेवेन्यू जनरेट करते हैं। तो जो फ्री ट्रैफिक है, ऑर्गेनिक ट्रैफिक है, वो कभी भी लॉस हो सकती है। पेड ट्रैफिक है, उस पे कितना आप खर्चा कर लेंगे। एक टाइम आएगा आपका जो अ, ब्रेक हो जाएगा, आपका जो आपकी पेमेंट है वो ब्रेक हो जाएगी। तो आप इसके लिए क्या करेंगे, एक फनल बनाएँगे, ओपन पेज, एक लैंडिंग पेज बनाएँगे। आपको मैं दिखा भी देता हूँ
کہ لینڈنگ پیج ہوتا کس طرح کا ہے. مثلا یہ ایک لینڈنگ پیج ہے، دیکھیں یہ ایک بک پروموٹ کر رہے ہیں، 100% فری گائیڈ ہے یہ. تو یہ لینڈنگ پیج انہوں نے خوبصورت سی ہیڈنگ دی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تھوڑی سی اس میں ڈسکرپشن دی ہوئی ہے یہ کیا ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ فری بک لے لیں. اب وہ کیا ہوگا، یہاں پہ نیم ای میل دوں گا اور گیٹ فری ایکسیس نو. جب یہ کلک کروں گا، ایک تو وہ سبسکرائب اس کے بعد چلا گیا، میرا ای میل چلا گیا. دوسرا یہ اس کے بعد نیکسٹ جو پیج ہوگا اس میں کسی ایفیلیٹ آفر کی طرف یہ مجھے ریڈائریکٹ کر دے گا پیج، تو جہاں پہ جا کے میں جو ہے وہ شاید اس کو خرید بھی لوں. اب کیا ہوگا، اب پہلے میں نے ایک بندے نے پرچیز کیا جو 60 لوگ تھے. اب نیکسٹ منتھ اگر آپ پھر جو ہے پروموٹ کریں گے آفر، تو ان 60 میں سے ایک اور کوئی خرید لے گا. پھر اس طرح نیکسٹ منتھ اس طرح ایک دو لوگ جو ہے ہر ماہ کا خرید لیں گے. اب 60 لوگ آپ کو کم لگے گا، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ میں نے ویسے ہی آپ کو ایک سیمپل کے طور بتایا. جتنے آپ پیسے لگاتے جائیں گے، ای میل کیپچر لیڈ کیپچر کرتے رہ جائیں گے، تو اتنا آپ کے پاس ڈیٹا بڑھتا چلا جائے گا، اتنا اس کا ROI ریٹرن اور انویسٹمنٹ جو ہے نا آپ کا انکریز ہوتا جائے گا. تو یہ ہے لانگ ٹرم امپائر. تو ہوپ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اور یہ لانگ ٹرم جو امپائر ہے، ان لوگوں کو یاد رکھیے اسپیمنگ نہیں کرنی. یہ آپ کے ویلیو کسٹمرز ہیں جن کو آپ لائف ٹائم ویلیو دیں. مثلا 6 ڈیز کے لیے اس نچ میں جو بھی ان کو پرابلمس ہیں، وہ کوئی ٹپس ان کو یا ٹرکس ان کو ای میل کریں، ٹھیک ہے، اور 7ویں دن کوئی آفر جو ہے اس کو پروموٹ کریں. اسی طرح نیکسٹ 6 ڈیز کوئی آفر جو ہے وہ کوئی ویلیو دے، اور 7 جو نیکسٹ 7 ڈیز ہوگا اس میں آپ کوئی ایفیلیٹ آفر جو ہے ان کو پروموٹ کریں. تو اس طرح آپ کا وہ کسٹمر جو ہے آپ پہ ٹرسٹ کرے گا، اور ان کو ایسی چیز جو ہے ایسی آفر آپ نے پروموٹ کرنی ہے جو کہ ویلیویبل ہے. ان کو اسپیم نہیں کرنا، کیونکہ آپ نے ٹرسٹ اپنا بلڈ کرنا ہے. ٹرسٹ جب بلڈ کریں گے تو اس کے بعد یہ آپ کی چیز خریدیں گے. آپ کے یہ آپ اس ٹریفک کو آپ اپنے پیج اپنے سائٹ پہ بھی بھیج سکتے ہیں، آپ کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ بھی بھیج سکتے ہیں، ان کو یوٹیوب پہ بھی بھیج سکتے ہیں. یوٹیوب پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یوٹیوب پہ لوگ پہلے ویلیو دیتے ہیں، یوٹیوب پہ پہلے لوگ سکھاتے ہیں، پھر اس کے بعد کوئی نہ کوئی ایفیلیٹ آفر یا کوئی ٹولز وغیرہ یا کوئی چیز پروموٹ کرتے ہیں، تو لوگ اس کو خریدتے ہیں کیونکہ ان کا ٹرسٹ بلڈ ہو چکا ہوتا ہے. ہوپ آپ کو یہ لانگ ٹرم امپائر کی سمجھ آ گئی ہوگی. تو آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی. تو آئندہ ویڈیوز میں آپ کو یہ جو فنل ہے بھی بنانا بھی سکھاؤں گا، ای میل مارکیٹنگ بھی سکھاؤں گا، اور نیچ کے والے سے بتاؤں گا، اور کیسے کون سی پروڈکٹ جو ہے زیادہ کمیشن دیتی ہیں، کیسے چوز کرنی چاہیے. یہ پورا ایک پروسیس ہے، یہ پورا سکھاؤں گا انشاءاللہ عز و جل. تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس کو پروموٹ کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.